सामईन मोहतरम, हिकायत रूमी का सिलसिला हिकायत नंबर 5, जिसका उन्वान है ज़हर कातिल मशवरा। एक दफा हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फिरौन से कहा, ए फिरौन, तू इस्लाम कबूल कर ले, इसके एवज तेरी आखिरत तो बेहतर हो ही जाएगी, मगर दुनिया में भी तुझे 4 नेमतों से नवाजा जाएगा। तू अलल अलान इस बात का इकरार कर ले कि अल्लाह ताला के सिवा और कोई खुदा नहीं, वो बुलंदी पर अफलाक और सितारों का पस्ती में जिन्नों इंस शयातीन और जानवरों का पैदा करने वाला है, पहाड़ों, दरियाओं, जंगलों और बेयाबानों का भी खालिक व मालिक है। उसकी सल्तनत गैर महदूद है और वो बेनजीर व बेमिसाल है। वो हर शख्स, वो हर मकान का निगहबान है, आलम में हर जानदार को रिस्क देने वाला है, आसमानों और जमीनों का मुहाफिज है, नबातात में फूल पैदा करने वाला और बंदों के दिलों की बातों को जानने वाला, सरकशों पर हाकिम और उनकी सरकूबी करने वाला है। फिरौन ने कहा, वो 4 चीजें कौन सी हैं? आप अलैहिस्सलाम मुझे बतलाएं, शायद उन उम्दा नेमतों के सबब मेरे कुफर का शिकंजा ढीला हो जाए और वो मशरब इस्लाम हो जाए। ए मूसा अलैहिस्सलाम, जल्द उन नेमतों के मुतल्लक बयान करो, मुमकिन है कि मेरी हिदायत का दरवाजा खुल जाए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हुक्म इलाही से फरमाया कि अगर तू इस्लाम कबूल कर ले तो पहली नेमत तुझे ये मिलेगी कि तू हमेशा तंदुरुस्त रहेगा और कभी भी बीमार नहीं होगा। अपने खाने तन में ताल्लुक़ खुदाबंदी का ऐसा खजाना देखेगा जिसको हासिल करने के लिए तू अपनी तमाम ख्वाहिशात नफसानिया को मर्जियात इलाहिया के ताबे करने के लिए मुजाहिदात में जान तक देने को तैयार हो जाएगा। इससे जो दौलत तुम्हें मिलेगी वो रश्क हफ्ते अकलीम होगी। ख्वाहिशात के अबर को फाड़ने के बाद महताब हकीकी का नूर ताबा मस्त कर देता है। ए फिरौन, जिस तरह एक कीड़े को हरा पत्ता अपने अंदर मशगूल करके अंगूर से महरूम करता है, इसी तरह ये दुनिया हकीर तुझे अपने अंदर मशगूल करके मौलाए हकीकी से महरूम किए हुए है और तू कीड़े की तरह लजाइज़े जिस्मानिया में मसरूफ है। तीसरी नेमत तुझे ये अता होगी कि अभी तू एक मुल्क का बादशाह है, इस्लाम लाने के बाद तुझे 2 मुल्क अता होंगे। ये मुल्क तुझे अल्लाह ताला से बगावत करने की हालत में मिला है। अतात की हालत में क्या कुछ अता होगा? जिसके फजल ने तुझे तेरे जुल्म की हालत में इस कदर दिया है, तो उसकी इनायत वफा की हालत में किस दर्जा तक होगी। और चौथी नेमत यह मिलेगी कि तू हमेशा जवान रहेगा और तेरे बाल भी काले रहेंगे। ये बातें सुनकर फिरौन का दिल बहुत मुतासिर हुआ। उसने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा, अच्छा, मैं अपनी अहलिया से मशवरा कर लूं। उसके बाद वो घर गया और हजरत आसिया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से इस मामले में गुफ्तगू की। हजरत आसिया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का जवाब मौलाना रूम ने बड़े प्यारे अंदाज में बयान फरमाया। फिरौन ने जब अपनी बीवी आसिया से जब यह माजरा बयान किया तो उन्होंने कहा, अरे इस वादा पर जान कुर्बान कर दे, खेती तैयार है और निहायत मुफीद है, अब तक जो वक्त गुजरा है सब बेफायदा गुजरा है। ये कहकर वो ज़ारो कितार रोने लगी। फिर उन्होंने कहा, तुझे मुबारक हो, आफताब तेरा ताज होगा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने तेरी बुराइयों की पर्दापोशी की और तुझे दौलत बातनी देना चाहते हैं। गंजे का ऐब तो मामूली टोपी छुपा सकती है, मगर तेरे अयूब को तो अल्लाह ताला की रहमत छुपाना चाहती है। मेरी तो राय ये है कि तुझे किसी से मशवरा करने की जरूरत ही नहीं थी। तुझे तो उसी मजलिस में फौरन इस दावत हक को खुशी खुशी कबूल कर लेना चाहिए था। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने जो दावत तुम्हें दी है, कोई ऐसी वैसी बात तो ना थी जिसमें तू मशवरा ढूंढता फिर रहा है। ये तो ऐसी बात थी कि सूरज जैसी रफीउल मर्तबत मखलूक के कान में पड़ती तो सर के बल उसको कबूल करने के लिए आसमान से जमीन पर आ जाता। ए फिरौन, ये इनायत तुझ पर खुदा की ऐसी है जैसे इब्लीस पर रहमत होने लगे। ये हक ताला का मामूली करम नहीं कि तुझ जैसे सरकश और जालिम को याद फरमा रहे हैं। अरे मुझे तो ये ताज्जुब है कि उसके करम को देखकर खुशी से तेरा पित्ता क्यों नहीं फट गया और वो बरकरार कैसे रहा। अगर तेरा पित्ता खुशी से फट जाता तो दोनों जहान से तुझे हिस्सा मिल जाता, दुनिया में नेक नामी और आखिरत में नजात होती। अल्लाह वालों के आंसू जो जमीन पर गिरते हैं, फरिश्ते उनको अपने मुंह और परों पर मलते हैं और अल्लाह ताला शहीदों के खून के बराबर उन्हें वजन करते हैं।
حضرت آسیہ رضی اللہ عنہا نے فرعون سے کہا تو پسو پیش نہ کر، ایک قطرے کو فوراً بہا دے اور اپنے نفس کو جھکا دے، تکبر کے باعث آراز نہ کر تاکہ دریائے قرب حق سے تو مشرف ہو جائے۔ دولت عظمیٰ اس قطرے کو ملتی ہے جسے خود سمندر طلب کرے۔ یہ تجھ پر نہایت ہی شفقت ہے کہ تجھے اس اصرار کے ساتھ بلایا جا رہا ہے، دریائے رحمت خود تجھے بلا رہا ہے، تو کیوں دیر کرتا ہے؟ جلد اپنے آپ کو ان کے ہاتھ فروخت کر دے۔ اگر تو بے دست و پا ہے، اپنی ذاتی سائی سے اس دریا تک نہیں پہنچ سکتا، تو اپنے آپ کو حکم موسیٰ علیہ السلام کا بالکل مطیع کر دے۔ جن انعامات کا تجھ سے وعدہ کیا جا رہا ہے تو ان پر بدگمانی مت کر، انہیں فریب و دھوکہ مت سمجھ، بلکہ ان انعامات کو جلد حاصل کر تاکہ تو کہیں غلط بینی سے دھوکہ کھا کر برباد نہ ہو جائے۔ اپنی گردن خدا کے سامنے جھکا دے، اس کی بشارت سے خوش ہو جا۔ کب تک سرکشی کرتا رہے گا اور گردن تکبر سے اونچی رکھے گا؟ وقف مت کر، جلد محبوب حقیقی سے مل جا۔ وہ خالق و مالک تجھے تیرے گناہوں پر شرمندہ نہیں کر رہا، تو اس کا شکر ادا کر۔ خدا تجھے اپنے فضل سے اپنے تک رسائی کا راستہ دے رہا ہے، تو دوڑ کر جا۔ دیکھ تو صحیح ہے فرعون، اس قدر تیرے کفر عظیم کے باوجود اس کا اکرام تجھے کیوں کر قبول کر رہا ہے؟ کیا یہ انعام اور عطائے شاہی قابل قدر نہیں؟ ایسا اجر بازار کس کے ہاتھ لگتا ہے کہ ایک گل کے عوض گلزار ملتا ہو اور ایک دانے کے عوض 100 درخت ملتے ہوں۔ اس سوز و گداز کے ساتھ حضرت آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے رغبت دلائی کہ جلد از جلد وہ رجوع اللہ کرے۔ فرعون نے وہی الفاظ پھر سے دہرائے، اچھا ہم اپنے وزیر حامان سے بھی مشورہ کر لیں۔ حضرت آسیہ نے کہا اس سے بیان نہ کرو، وہ اس کا اہل نہیں، بھلا اندھی بڑھیا باز شاہی کی قدر کیا جانے۔ نااہل کے وزیر بھی نااہل ہوتے ہیں، ہر شخص اپنے ہم جنس سے ہی مشورہ لینا پسند کرتا ہے۔ الغرض فرعون نے حامان سے ساری باتیں کہہ دی اور اس سے مشورہ مانگا کہ اب مجھے کیا کرنا چاہیے۔ حامان یہ باتیں سن کر لال پیلا ہو گیا، غم و غصے میں آ کر اس نے اپنا گریبان چاک کر ڈالا اور شور مچانا اور رونا دھونا شروع کر دیا۔ اپنی دستار کو زمین پر پٹخ دیا اور کہا، ہائے حضور کی شان میں موسیٰ نے ایسی گستاخی کی، نعوذ باللہ، آپ کی شان تو یہ ہے تمام کائنات آپ کی مسخر ہے، مشرق سے مغرب تک سب آپ کے پاس خراج لاتے ہیں اور سلاطین آپ کے آستانہ کی خاک بخوشی چومتے ہیں۔ انہوں نے آپ کی سخت توہین کی ہے، آپ تو خود پوری دنیا کے لیے مسجود اور معبود بنے ہیں، آپ ان کی بات مان کر ایک ادنا غلام بننا چاہتے ہیں۔ اگر حضور آپ کو اسلام کی دعوت قبول ہی کرنا ہے تو مجھے پہلے ہی مار ڈالیے تاکہ کم از کم میں آپ کی یہ توہین اپنی آنکھوں سے نہ دیکھ سکوں۔ آپ میری گردن فوراً مار دیں، میں اس منظر کو دیکھنے کی تاب نہیں رکھتا کہ آسمان زمین بن جائے اور خدا بندہ بن جائے، ہمارے غلام ہمارے آقا بن جائے۔ مولانا روم یہاں اس حامان بے ایمان کو مخاطب ہو کر سخت ناراضگی کا اظہار کرتے ہیں۔ اے حامان مردود، کتنی ایسی حکومتیں جو مشرق تا مغرب پھیلی ہوئی تھیں مگر خدا کے قہر سے آج ان کا نام و نشان نہیں ہے۔ جو زہر قاتل مشورہ حامان نے دیا اس کے بارے میں مولانا اظہار کرتے ہیں، یہ تکبر جو حامان میں تھا زہر قاتل تھا، اور اسی زہر آلود شراب سے حامان بدمست ہو کر احمق ہو گیا تھا، اور اس ملعون کے مشورے سے فرعون نے قبول حق سے انکار کر کے خود کو دائمی رسوائی اور عذاب کے حوالے کر دیا۔ جب فرعون حامان کے بہکاوے میں آ گیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دست مبارک پر دعوت حق کو قبول کرنے سے انکار کر دیا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، ہم نے تو بہت سخاوت اور عنایت کی تھی مگر صد افسوس یہ گوہرے نایاب تیرے مقدر میں نہ تھے۔ درس حیات، جاہل، احمق اور بد کردار سے اچھے مشورے کی توقع ہرگز نہ رکھو۔ اگر عورت بھی صاحب کردار ہے تو اس سے مشورہ کر لو، وہ تمہیں اچھا مشورہ دے گی۔ بیوقوف کی صحبت سے تنہائی بہتر ہے، لیکن تنہائی سے بہتر ہے کہ اچھے لوگوں کی تلاش جاری رکھو، یقیناً تم ان تک پہنچ جاؤ گے۔